अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं। हमारे भाई बहुत ज़्यादा हमें प्यार तो देते हैं, हमारी वीडियोस देखते भी हैं, लेकिन सब भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबक नंबर 13 की मशक़ हम कर रहे थे, मज़ीद आगे मशक़ करते हैं। हमज़ा रा ज़बर अर, हमज़ा रा ज़बर अर, रा हा ज़बर रह, रा हा ज़बर रह, अर्रह, अर्रह, मीम खड़ा ज़बर मा, मीम खड़ा ज़बर मा, अर्रहमा, अर्रहमा, नून पेश नू, नून पेश नू, अर्रहमानु, अर्रहमानु, नून ज़ा पेश नुज़, नून ज़ा पेश नुज़, ज़ा ज़ेज़ी, ज़ा ज़ेज़ी, नुज़ी, नुज़ी, लाम ज़बला, लाम ज़बला, नुज़िला, नुज़िला, फा ज़बर फा, फा ज़बर फा, सीन ज़बर सा, सीन ज़बर सा, फासा, फसा, नून पेश नू, नून पेश नू, फासानु, फसानु, या सीन ज़बर यस, यासीन ज़बर यस, फासानु यस, फसानु यस, सीन ज़ेर सी, सीन ज़ेर सी, फासानु यस्सी, फसानु यस्सी, रा पेश रू, रा पेश रू, फासानु यस्सिरु, फसानु यस्सिरु, हा उल्टा पेश हू, हा उल्टा पेश हू, फासानु यस्सिरुहु, फसानु यस्सिरुहु, वाव शीन ज़बर वश, वाव शीन ज़बर वश, शीन मीम ज़बर शम, शीन मीम ज़बर शम, वशम, वशम, सीन ज़ेर सी, सीन ज़ेर सी, वशमसी, वशमसी, नून ज़बर ना, नून ज़बर ना, क़ाफ साद पेश कुस, क़ाफ साद पेश कुस, नाकुस, नाकुस, साद पेश सु, साद पेश सु, नकुस्सु, नकुस्सु, वाव साद ज़बर वस, वाव साद ज़बर वस, साद खड़ा ज़बर सा, साद खड़ा ज़बर सा, वस्सा, वस्सा, लाम ज़ेली, लाम ज़ेली, वस्साली, वस्साली, हा या ज़ेर ही, हा या ज़ेही, वस्सालिही, वस्सालिहीन, नून ज़बर ना, नून ज़बर ना, वस्सालिहीन, वस्सालिहीन, अर्रहमानु, अर्रहमानु, नुज़्ज़िला, नुज़्ज़िला, फसनुयस्सिरुहु, फसनुयस्सिरुहु, वश्शम्सि, वश्शम्सि, नक़ुस्सु, नक़ुस्सु, वस्सालिहीन, वस्सालिहीन, फा ضاد ज़बर फद, फा ضاد ज़बर फद, ضاد लाम ज़बर ضل, ضاد لام ज़बर ضल, फद्दल, फद्दल, नून अलिफ ज़बर ना, नून अलिफ ज़बर ना, फद्दलना, फद्दलना, वाव ضاد ज़बर वद, वाव ضاد ज़बर वद, ضاد पेश दू, ضاد पेश दू, वद्दु, वद्दु,
حا كدا زبر حا حا كرا زبحا والضحى والضحى واو طاء زبر وط واو طاء زبوط طاء واو بشطو طاء واو بشتو والطو والطو راء زري راء زري والطور والطور واو طاء زبر وط واو طاء زبوط طاء يا زبطي طاء يا زبطي والطي والطي راء زري راء زري والطير والطير همزة طاء زبر أط همزة طاء زبأط طاء زبر طاء طاء زبطة الطاء الطا لام ألف زبر لا لام ألف زبلا الطلا الطلا قاف بشقو قاف بشقو الطلاق الطلاق واو ضاء زبر وض واو ضاء زبوض ضاء ألف زبر ضاء ضاد ألف زبضاء والضاء والضاء ها زره ها زره والله والظاهر راء بشرو را بشرو والظاهر والظاهر فضلنا فضلنا والضحى والضحى والطور والطور والطير والطير الطلاق الطلاق والظاهر والظاهر لام ضاء ذلظ لام ظاء ذل ضاء كذا زبر ضاء ظاء خرج بالظاء للضاء للظاء لام ذلي لام ذل للظال للظالم ميم يا زرمي ميم يا زرمي للظالم للظالم نون زبنا نون زبنا للظالمين للظالمين سين عين بش سع سين عين بشع عين زينعي عين زعي سعي سعي راء تاء زبرت راء تاء زبوات سعرت سعرت يا بيشيو يا بشيو واو فاء زبر وف واو فاء زبوف يوف يوف فاء زبر فا فاء زبفا يوفى يوفى حاء قاف بش حق حاء قاف بشحق قاف تاء زبر قد قاف تاء زبقت حقت حقت حاء قاف زبر حق حاء قاف زبحق قاف دو بش قن قاف دو بشقن حق حق راء كاف زبرك راء كاف زبرك كاف زبرك كاف زبكا رك ركا باء زبر با باء زببا ركب ركبا كاف زبرك كاف زبكا ركبك ركبك للظالمين للظالمين سعرت سعرت يوفى يوفى حقت حقت حق حق ركبك ركبك